अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ और पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन मेरा घर मेरी जन्नत, घर रहिए महफूज रहिए के नाम से। और ये ख़ास तौर पर कोरोना वायरस के तनाजुर में जो है ये आपको पेश की जा रही है ताकि आपको हम हिफाजती तदाबीर बता सकें और बार बार ये बात इनकलकेट कर सकें कि आप लोगों ने अपने घर में ठहरे रहना है, बिला जवाज़ बिला ज़रूरत घर से बाहर नहीं निकलना, क्योंकि इस वायरस का फैलाव जो है वो सिर्फ मुल्की सतह पर नहीं है बल्कि आलमी सतह पर अब ये फैल चुका हुआ है। और WHO के मुताबिक ये मज़ीद बढ़ सकता है अगर एहतियात का दामन हाथ से छोड़ दिया। और जो लॉकडाउन की सूरत हाल है उस हवाले से भी हम बात करेंगे कि अगर लॉकडाउन को स्मार्ट लॉकडाउन में तब्दील किया जाता है या नरमी दी जाती है आपके छोटे बिजनेसेस को खोलने के लिए, तो उसमें क्या फ्लेक्सिबिलिटी कर सकते हैं हम और किन आवर्स में उसको हम फ्लेक्सिबल नहीं कर सकते। इस वक्त जो मुल्क में कोरोना केसेस की तादाद है वो 19,103 है और जिसमें से 4,817 अफराद जो हैं वो मुकम्मल तौर पर सेहतयाब भी हो चुके हैं, लेकिन बदकिस्मती से 440 अफराद जो हैं वो अब हम में नहीं रहे, वो जाँ बहक हो चुके हैं। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान अगर बात की जाए तो आज जो है मुल्क भर में मज़ीद अली ज़ैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि फेडरल मिनिस्टर फॉर मैरीटाइम अफेयर्स हैं। ये तमाम फिगर्स हैं जो हम टाइम टू टाइम आप तो पहुंचाते रहेंगे, लेकिन जरा अली ज़ैदी साहब से भी बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम अली ज़ैदी साहब। जी वालेकुम सलाम। अच्छा अली ज़ैदी साहब, एक तरफ तो हम कोरोना से लड़ रहे हैं, पूरी आवाम कोरोना से लड़ रही है, हुकूमत कोरोना से लड़ रही है, वजीर आजम जो भी यू जस्ट नेम इट, लेकिन दूसरी तरफ हालात ये हैं कि सिंध हुकूमत ये कह रही है कि वफाक जो है वो कोरोना से लड़ने के बजाय सिंध से लड़ रहा है। तो मसला यहाँ पर क्या है? मैं कल से अब तक जो देख रही हूँ तो समझ में आ रहा है कि जो हमने टारगेट किया हुआ है दुश्मन को, हमारा फोकस उससे हट चुका है। नाज़िया देखिए, सबसे पहले लॉकडाउन और सारा कुछ सब शुरू किया था वो सिंध से शुरू किया और इसको बिल्कुल करते रहे वो, क्योंकि 18वीं तरतीब के बाद उनका इख्तियार है, सूबा चलाना उनकी जिम्मेदारी है और यहाँ पे हुकूमत है पीपल्स पार्टी। तो उनकी प्राइम मिनिस्टर साहब ने पहले दिन से हमेशा से खुद मुख्तारी पे रखा है कि ठीक है आप फैसले से हर जगह की सिचुएशन बड़ी और जगह के हिसाब से डायनामिक होती है, लेकिन इसका यह मतलब तो नहीं है कि जी मुल्क को इतना नुकसान पहुंच जाए कि वो बर्दाश्त से बाहर हो जाए। खास तौर पे हमारे जैसे हमारा हेल्थ का निज़ाम वेस्ट के जैसा नहीं है, कभी किसी इसके ऊपर काम नहीं, हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो वेस्ट के जैसा नहीं है, हमारे यहाँ रिक्वायरमेंट वेस्ट की जैसी नहीं है, हमारी इकोनॉमिक कंडीशन वेस्ट की जैसी नहीं है, सब तरह पे हम फर्क हैं। तो हमें जो जब डायनामिक का मतलब ये होता है कि आप अपने हालात को सामने रख के फिर फैसले करते हैं। तो वो उसके बाद उन्होंने फिर सिंध हुकूमत की कुछ उनकी एक पॉलिसी शायद ये थी, हालांकि सीएम साहब हर मीटिंग में बैठते हैं, वीडियो कॉल पे चारों सीएम होते हैं जो मीटिंग होती है इनकी एनसीओसी की, लेकिन जब हुआ ये कि थोड़ा बाहर फिर वो बिलावल साहब जाके कभी बाहर के अखबारों को इंटरव्यू दें और कभी उल्टी सीधी बातें करें। लेकिन अली ज़ैदी साहब अपार्ट ऑफ उनके कुछ इश्यूज हैं, उनकी कुछ शिकायतें हैं, वो ये कहते हैं कि वफाक ने हमें अभी तक एक पाई भी नहीं दी है। अगर हमारा जो एनिमी है वो कॉमन है तो जितनी जिम्मेदारी ठीक है कि 18th अमेंडमेंट के बाद सूबा सिंध की है, लेकिन वफाक का रोल क्या है, कितना कंट्रीब्यूशन है? अगर सिंध जो है वो अकेले नहीं लड़ पा रहा तो वफाक उसकी हेल्प आउट क्यों नहीं कर रहा? अगर वो चाहते हैं कि वफाक उनको कुछ पे करे, उनके साथ मिलकर काम करे, वो कहते हैं हमें हेल्प आउट नहीं कर रहा वफाक। पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट डॉक्टर्स को वफाक ने दिए हैं, मास्क वफाक ने दिए हैं, बिजली में और एनर्जी के अंदर जो आपका बिल्स को एक्सटेंड करना किया गया है वफाक ने किया है, तेल की कीमत वफाक ने कम की है, एनएफसी अवार्ड वफाक से आता है। अभी भी एनडीएमए को इस्तेमाल करके जितनी भी चीजें हो रही हैं जो कि फौज के साथ मिलके C-130 के ऊपर और बार बार जो चीजें आ रही हैं पूरी यहाँ पे दुनिया भर से जो डोनेट भी हो रही हैं जो आ भी रही हैं वो वफाक कर रही है। एहसास प्रोग्राम सबसे ज्यादा पेमेंट गरीब लोगों को जो हुई है 12,000 रुपए वो सिंध के सूबे में हुई है, क्योंकि सबसे ज्यादा गुर्बत यहाँ पे। वफाक से चाहते क्या है कि इनको कैश भर के दे डिपो में हम। आप देखिए बड़ी एक आसान सी बात है, इनका एक बजट है, किसी ने इनको कमाल की बात है सिंध में सबसे ज्यादा गुर्बत है और सिंध के जो मिनिस्टर्स हैं और सिंध की जो रूलिंग पार्टी है वो इट्स अ क्लब ऑफ बिलियनर्स, माने सबसे ज्यादा अमीर लोग यहाँ के वजीर हैं और यहाँ गुर्बत सबसे ज्यादा सूबे में। आपको क्या नजर आता है? चले वो अमीर है ये तो उनकी लक है, लेकिन दूसरी तरफ लक है उनकी बिल्कुल। एक सेकंड माजरत के साथ
ان کی لک ہے کہ وہ امیر ہے اور صوبہ سندھ کی بدقسمت یہ کہ وہ دوبارہ آ گئے, کیونکہ وہ جو کام ماشاءاللہ یہاں کر گئے ہیں اور جو کر رہے ہیں وہ ساری دنیا کو پتا ہے, رات کو پتا ہے آپ نے کراچی مگر کیا کریں, الیکٹڈ حکومت ہے, کراچی سندھ نے ان کو ووٹ دیے ہیں علی زیدی صاحب, 12 سال ووٹ اس لیے دیے ہیں کہ وہ کتوں کی دوائی بھی نہ لا سکیں. ایک تو یہ بھی کمال ہے کہ اپنے گھر میں ہسپتال نہیں بنا سکے, اپنے گھر میں HIV جیسی ڈیزیز کو نہیں روک سکے, اور ہم ان سے ایکسپیکٹ یہ کر رہے ہیں کہ جی وہ انٹرنیشنل پینڈیمک ہے جس میں دنیا مشکل سے کر رہی ہے, وہ اس کو ہینڈل کر دیں گے. ٹھیک ہے, دیکھیے وہ کر رہے ہیں. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ ان کو یہ تنقید کے برنے کے بجائے لیکن چلیں, میں آج آپ کے ٹی وی پہ اوپر بیٹھ کے PTV کیونکہ نیشنل چینل ہے, میں ان کو کہتا ہوں کہ لکھ کے دیں کہ ان کو چاہیے کیا, رائٹ اٹ ڈاؤن آن اے پیس آف پیپر اینڈ گیو اٹ ٹو دی پرائم منسٹر. بتائیں جی یہ ہم چاہتے ہیں آپ سے, لکھ کے کچھ نہیں دے رہا ہے. چلے یہ تو آپ نے بڑی اچھی ان کو ایک آفر کر دی ہے اور ڈیفینیٹلی ان تک پہنچ بھی جائے گی. مجھے ایک اور چیز بتائیں کہ ہم نے یہ دیکھا تھا کہ بات شروع سے یہ ہوئی کہ اس ایشو پر لے کے پالیٹکس نہ کریں, لیکن جہاں ان کی دیگر شکایتیں ہیں, کل سعید غنی صاحب فرما رہے تھے کہ ایسے موقع پر کہ جب ہمیں کرونا سے لڑنا ہے, مل کے لڑنا ہے, سیاست نہیں کرنی ہے, وفاق کو کبھی NFC ایوارڈ یاد آ جاتا ہے, کبھی امینڈمنٹ یاد آ جاتی ہے, کبھی 18ویں ترمیم کے خاتمے کا خیال آ جاتا ہے, پھر انہوں نے بہت ساری باتیں کی کہ آپ کو پتہ کیا ہے, آپ لوگوں کی اوقات کیا ہے, وغیرہ وغیرہ. تو مسئلہ یہاں پر یہ کہ واقعی اس مومنٹ پہ, اس کرائسس میں, اس پینڈیمک میں کیا وفاق یہ سوچے بیٹھا ہے NFC ایوارڈ کی تقسیم یا 18 امینڈمنٹ میں فردر امینڈمنٹ؟ بڑے مزے کی بات بتاؤں, NFC ایوارڈ تو ہو رہا ہے نا ہر سال, ایک ہوتا ہے PFC ایوارڈ, پروونشل فائنینشیل کمیشن جو بیٹھتا ہے, وہ 2006 سے نہیں بیٹھا, فرام 2006 اس کی میٹنگ ہی نہیں کال کی گئی ہے. ذرا مجھے بتا دیں کہ ان کو کسی نے روکا ہے اس میٹنگ کال کرنے سے؟ اور آپ نے اپنے سوال کا جواب خود ہی دے دیا کہ صحیح کرنی ہے, ساری پولیٹیکل باتیں کر رہے تھے بیٹھ کے. اوقات کی اوقات, وہ پرائم منسٹر سے اب میں اس کا کیا جواب دوں کہ کوئی آدمی بیٹھ کے ٹی وی کہہ کے پرائم منسٹر سے پوچھ رہا ہے کہ پرائم منسٹر کی اوقات کیا ہے. یہ 18ویں ترمیم ہے کیا بھائی, ذرا اس کے اوپر بھی ڈیبیٹ کر لیں آپ نے. دنیا کے اندر نا صرف جو ایک ایسی تحریر جس میں کوئی سوال جواب نہیں ہو سکتا اور جو تبدیل نہیں ہو سکتی, وہ قرآن شریف ہے. باقی سارا کانسٹیٹیوشن تو بڑی ڈائنامک اور لائیو باڈی ہوتی ہے, وہ آپ حالات کے حساب سے 22-25 امینڈمنٹ 1971 کے کانسٹیٹیوشن میں ابھی تک ساری غلط تھی. 18ویں ترمیم کا مطلب اس سے پہلے 17 ہوئی ہیں اور اس کے بعد بھی ہوئی ہیں نا. سو دیر فور اگر کوئی چیز ڈسکشن ہو رہی ہے, صرف ڈسکشن, اور اس ڈسکشن میں ان کو اتنا بخار چڑھ گیا ہے, پتہ نہیں کہ کیا ہو گیا, میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ اتنا پرابلم کیا ہے. اچھا علی زیدی صاحب ایک چیز اور, آپ نے یہ بڑا سیریس ایلیگیشن بھی لگایا سندھ گورنمنٹ پہ کہ سندھ گورنمنٹ فیکٹریز نہیں کھول رہی, سندھ گورنمنٹ بزنس بحال نہیں ہونے دے رہی اور پیسے مانگ رہی ہے تاجر برادری سے یا بزنس کمیونٹی سے. کیا آپ اس الزام پہ آج بھی سٹینڈ کرتے ہیں اور کیا آپ کے پاس کوئی پروف بھی ہے؟ میرے پاس بہت سارے لوگ آئے. دیکھیں سندھ گورنمنٹ کا مطلب ہے, سندھ گورنمنٹ کا مطلب یہ نہیں ہے میں کہہ رہا کہ CM صاحب خود چلے گئے, لیکن میں ان کی مس مینجمنٹ کی بات کر رہا تھا کہ لیبر ڈپارٹمنٹ کے لوگ NOC دینے کے لیے بڑی ساری فیکٹریوں سے, میرے پاس بہت سارے, میں کراچی کا رہنے والا ہوں, ساری انڈسٹریل دوست یار ہے, اٹھتے بیٹھتے جاننے والے ہیں, میں ساری ٹریڈ ایسوسیشن کے ساتھ ملا, ساری انڈسٹریل ایسوسیشن کے ساتھ ملا, سب کی ایک سورٹ آف ہر ایک نے کہا کہ نہیں, وہ جب فیکٹری کھولنے کی بات آتی ہے تو بھی فالو بھی ہم کر رہے ہیں, وہ ہم جو. اب وہ جو دھندے والا آدمی ہے, جو کاروباری آدمی ہے, وہ یہ حکومت سے نہیں لڑ سکتا, وہ پرائیویٹلی تو یہ بات کر دیتا ہے. میں نے ان کو کہا کہ آپ جا کے آفیشیل کمپلین کریں لکھ کے. ایسوسیشن کے لیول پہ تو لوگ انشاءاللہ ان کو لکھیں گے بھی اور بتائیں گے بھی, ایسوسیشن کے لیول پہ کہ جی ہمارے وہ کلیکٹیو ہو جاتی ہے, لیکن انڈیپینڈنٹ بولنا ان کے لیے بڑا مشکل ہے, لیکن یہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے علی زیدی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اقدامات کرنے چاہیے ایسے باہمی مل کر سندھ اور وفاق کو کہ دونوں میں سے کسی کو اعتراض نہ ہو کرونا کے تناظر میں؟ دیکھیں عقل مندی کے فیصلہ کریں, ڈیٹا اورینٹڈ ڈیسیشن میکنگ کریں. میں ہر جگہ ایک مثال دے رہا ہوں, میں آپ کو بھی دے دیتا ہوں. میرے پاس وزارت ہے میری ٹائم افیئرس کی, اس میں ڈیپ سی فشنگ بھی آتی ہے. اب مجھے بتائیں کہ ہم نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کا مطلب یہ ہے کہ ڈیپ سی فشنگ ہم نے اللہ اللہ کر کے کھول دی. لوگ اگر ٹیسٹ کروا کے اپنا سمندر میں جانا چاہتے ہیں, 40-50 ہزار مچھیرا ہمارا جو ماہی گیر کمیونٹی ہے جس کی ہم نے تباہی کی ہے, وہ بیچارے جس حال میں رہ رہے ہیں کیونکہ ان کا سارا, اور یہ آخری مئی کا مہینہ ہے, اس کے بعد سیزن ختم ہو جائے گا, تو لیٹ دیم گو آؤٹ. اب اگر پورا لاک ڈاؤن ہوگا تو وہ تو باہر نہیں جا سکیں گے نا.
پارشل لاک ڈاؤن ہے ان کو جانے سے سمندر میں، وہ جا کے اپنا روزی روٹی کما سکیں عزت سے. 50,000 کا مطلب 50,000 خاندان. سو اس طرح کر کے ایک ڈائنامک ہے سبجیکٹ، ہر سبجیکٹ کو لے کے ڈیٹیل میں بیٹھیں اور اس کے بعد پھر فیصلے کریں. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ علی زیدی صاحب آپ کے ٹائم کا. اور ہما ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خاص طور پہ سندھ کو لے کر سب سے پہلے اقدامات انہوں نے کیے، اس کو بڑا اپریشیٹ بھی کیا گیا، لیکن جو وقت گزرتا رہا بہت سارے اعتراضات بھی اٹھنے لگ گئے، بہت ساری شکایتیں بھی آنے لگ گئیں. اسی حوالے سے ابھی ہم علی زیدی صاحب سے یہ پوچھ رہے تھے کہ کیا ایسا ہونے لگا، اسمارٹ لاک ڈاؤن کی بات ہو رہی ہے، پارشل لاک ڈاؤن کی بات ہو رہی ہے، حکومتی احکامات کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو مکمل طور پہ لاک ڈاؤن کی بات ہوتی ہے، لیکن اگر شہری علاقوں میں دیکھا جائے تو وہاں پہ اس طرح سے لاک ڈاؤن نہیں ہے. تاجر برادری بہت زیادہ تانگ ہے. ہم جیسے ممالک یعنی جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں وہاں پہ اسمارٹ لاک ڈاؤن جیسے جو پالیسیز ہیں وہی میرا خیال ہے کام کر سکتی ہیں. اقتدار انور ہمارے ساتھ ہیں، وہاں کے سینئر جرنلسٹ. اچھا ہما اقتدار انور جو کہ سینئر جرنلسٹ بھی ہیں اور سندھ سے واقف ہیں، ان کی اپنی ریسرچ ہے کرونا پہ، انہوں نے باقاعدہ ایک سیل بنا کے بڑی چیزیں وہ دیکھ رہے ہیں، بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں سندھ حکومت کے اقدامات بھی. جی السلام علیکم اقتدار انور. وعلیکم السلام. اچھا اقتدار، مجھے بیسیکلی اس وقت جو ایک لفظی جنگ چھڑی ہوئی ہے اور الزامات کی بوچھاڑ ہو رہی ہے سندھ میں وفاق میں، وہ تو اپنی جگہ وہ ہم جوابات لے رہے ہیں. مجھے ذرا یہ بتائیں کہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے روز سی ایم سندھ کا بیان سخت لاک ڈاؤن، سخت لاک ڈاؤن، سخت لاک ڈاؤن. کیا واقعی اتنا سخت لاک ڈاؤن ہے کراچی میں، سندھ میں، سوائے اس کے کہ تاجر برادری کے علاوہ کی میں بات کر رہی ہوں جو دکانیں نہیں کھلنے دے رہے ہیں؟ بہت شکریہ نادیہ، آپ کو سب سے پہلے تو پاکستان ٹیلی ویژن کا شکریہ کہ آج اس نے ہمیں موقع دیا اور ہم آپ کو آج کھل کے ساری باتوں سے صورتحال بتائیں گے. اب بینگ اے جرنلسٹ مجھے ایسا لگتا ہے کہ کرونا وائرس اور سندھ حکومت میں ایک MOU سائن ہو گیا ہے کہ صبح 8 بجے سے لے کے شام کو 5 بجے تک عوام کا جم غفیر ہوتا ہے، لوگوں کا رش بہت زیادہ ہوتا ہے، سڑکوں پر ٹریفک جام ہوتا ہے، لیکن سندھ حکومت کو اس میں کوئی کرونا وائرس نظر نہیں آتا اور نہ ہی اس دوران یہ کہا جاتا ہے کہ جناب کرونا پھیل جائے گا. اب سندھ میں صورتحال یہ ہے کہ انڈر دی ٹیبل بہت سارے کام جو ہیں وہ شروع ہو گئے ہیں. مثال کے طور پر بہت ساری ایسی دکانیں ہیں کہ جن کے 2 طرف کے گیٹ ہوتے ہیں، آگے سے تو وہ دکان بند ہوتی ہے لیکن پیچھے سے اب وہ دکان کھولی جا رہی ہے. شہر بھر کی اگر ہم آپ کو بتائیں تو بہت ساری ایسی دکانیں جن میں کھانے پینے کی مارکیٹیں بھی شامل ہیں وہ اب رات کو 1 سے 1:30 بجے تک کھل رہی ہیں، لیکن سندھ حکومت کا دعویٰ یہ کہ جناب شام کو 5 بجے کاروبار بند ہو جاتا ہے. تو اب بالکل ایسا نہیں ہوتا. اور نادیہ سب سے بڑی بات یہ کہ اب تاجر ایسا کر بھی نہیں سکتے کیونکہ اگر میں آپ کو یاد دلاؤں تو 17 مارچ سے سندھ میں لاک ڈاؤن کی صورتحال کو اعلان کر دیا گیا تھا، پھر اس کے بعد 23 مارچ سے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ایک ٹائمنگ دے دی گئی. ٹھیک ہے اقتدار، ایک چیز اقتدار آپ نے کہا انڈر دا ٹیبل، یہ انڈر دا ٹیبل سے آپ کی مراد کیا ہے؟ لیکن انڈر دی ٹیبل بات یہ ہے کہ اب جو علاقہ پولیس ہے، جو دوسرے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، وہ یہ بات سمجھ چکے ہیں کہ یار وہ لوگ کہ جنہوں نے 45 دن سے اپنے کاروبار بند کیے ہوئے تھے اب وہ ایسا نہیں کر سکتے. مثال کے طور پر سندھ حکومت یہ کہتی ہے جناب کھانے پینے کی دکانیں صبح 8 بجے کھلیں گی، شام 5 بجے بند ہو جائیں گی. پاکستان بھر میں جو 5 بجے کا ٹائم ہوتا ہے نادیہ بالکل پیک کا ٹائم ہوتا ہے افطار کا. ہر بندے کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ شام کو ٹائم خرید کر کوئی پکوڑے، کوئی سموسے، کوئی رول خرید کے اپنے گھر جائے. تو وہ یہ سارا کاروبار جو 5 بجے کے بعد بھی چل رہا ہے. لوگ دکانوں کو شٹر گرانے کے بعد مساجد کی کیا صورتحال اقتدار اگر آپ ہمیں بتانا چاہیں، مساجد میں کیا تراویح وغیرہ یا یہ نماز پنجگانہ ادا کی جا رہی ہے؟ میں آپ کی معلومات کے لیے یہاں ایک بات آپ کو اور بھی بتاؤں کہ 30 تاریخ کو حیدرآباد بینچ کے سندھ ہائی کورٹ کے حیدرآباد بینچ نے اس بات کا باقاعدہ طور پر حکم دے دیا ہے کہ جس طرح صدر پاکستان کے ساتھ علماء کرام کے 20 نکات طے ہوئے تھے بالکل اسی کے مطابق جو ہے نمازیں ادا کی جا رہی ہیں، باوجود اس کے کہ سندھ حکومت نے مساجد میں نماز ادا کرنے پر عوام کے لیے پابندی عائد کی تھی، لیکن اب اس پابندی کو بھی کوئی نہیں مان رہا. کیوں؟ لوگ کہتے ہیں جب صدر پاکستان اور علماء کرام میں ایک معاہدہ طے ہو گیا تھا تو ہم سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ نماز ادا کریں گے اور سندھ کی مساجد میں نماز ادا کی جا رہی ہیں. اقتدار ایک اور، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو ریومرز کہہ لوں، اسپیکولیشن کہہ لوں، ریالٹی آپ چونکہ وہاں پر بیٹھے ہیں آپ کو پتا ہوگی. بڑی خبریں یہاں اسلام آباد تک آ رہی ہیں کہ جی سندھ میں بیجا کرونا وائرس کے پیشنٹس ہاسپٹل میں اگر آ رہے ہیں تو وہ نہیں بھی ہیں تو ان کو کرونا وارڈز میں کچھ ویڈیوز بھی بڑی وائرل ہوئیں. یہ کیا معاملہ ہے؟ کیا کرونا وائرس کے پیشنٹس بڑھا چڑھا کے بتایا جا رہا ہے یا جو نہیں ہیں ان کو بھی کچھ کیا جا رہا ہے؟ کیا ایسا بھی کوئی شکایتیں کہیں نہ کسی نہ کسی سطح پہ مل رہی ہیں
सुनने को? नादिया, इसके लिए मैं आपसे 2 मिनट लूंगा और आप मेरी बात को बड़े गौर से सुनिएगा, हम और हमारे नाजरीन। कुछ बातें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं। हुकूमत सिंध के मुताबिक आज जो पेशेंट हैं सुबह भर में वो 7,465 के करीब हैं पेशेंट, जो पूरे सिंध में आज तक हुए हैं। हैरानकुन तौर पर इनमें वो पेशेंट भी शामिल किए गए इस तादाद के अंदर जो कि सेहतमंद होकर अपने घर जा चुके हैं, और उनकी तादाद है 1,550। तो 7,500 में से अगर आप 1,500 पेशेंट निकाल दें तो वैसे ही ये पेशेंट बच जाते हैं 6,000। अब मजेदार बात यह है कि 6,000 पेशेंट में से 4,700 के करीब पेशेंट ऐसे हैं जो अपने घरों में मौजूद होकर उन्होंने क्वारंटाइन किया हुआ है। मजमूई तौर पर सिंध के सारे अस्पतालों में इस वक्त सिर्फ 527 पेशेंट जो हैं वो दाखिल हैं, और उनमें से सिर्फ 15 पेशेंट ऐसे हैं जो वेंटिलेटर के ऊपर हैं, और 20 पेशेंट ऐसे हैं जो आईसीयू में दाखिल हैं। इसके अलावा सारे के सारे पेशेंट जो हैं वो अपने घरों में मौजूद हैं। 50 पेशेंट आगा खान के अंदर हैं, 60 पेशेंट इंडस हॉस्पिटल में, और पूरे सिंध भर के अंदर 130 के करीब पेशेंट हैं जो कि मुख्तलिफ अस्पतालों में। इस तरह 7,500 में से सिर्फ 350 पेशेंट ऐसे हैं जो कि अस्पतालों में दाखिल हैं। लेकिन इसके बावजूद, जो इतनी कम तादाद में पेशेंट के बावजूद, सिंध हुकूमत आज क्या करती है कि सिंध हुकूमत ने जो कराची एक्सपो सेंटर में 1,000 बेड का जो क्वारंटाइन सेंटर बनाया था, जिसमें अभी तक सिर्फ 44 पेशेंट हैं, उसको मजीद उसने 200 पेशेंट एक्सटेंड कर दिया। कहा जनाब आज से उसकी जो क्वांटिटी है वो 1200 मरीज लेने की है। इसी तरह पीएफ म्यूजियम में एक बना दिया, उसके अंदर भी कहा गया जी 600 पेशेंट हम वहां दाखिल करेंगे। फिर एक और कराची का इलाका मंगू पीर, वहां पे एक ग्राउंड है, वहां पर कहा गया कि हम मजीद वहां बनाते हैं 1,000 पेशेंट। लेकिन यहाँ पर बेड तो बढ़ाए जा रहे हैं, लेकिन जिस तरह आपको बताया कि सिर्फ 15 पेशेंट हैं जो कि वेंटिलेटर के ऊपर है, और 20 पेशेंट जो वो आईसीयू में। लेकिन सिंध गवर्नमेंट का कहना यह कि पेशेंट आ रहे हैं। एक बात और, सिर्फ एक टाइम दे दीजिए, प्राइवेट हॉस्पिटल्स पर सिंध हुकूमत का कंट्रोल मुकम्मल तौर पर खत्म हो गया है। अगर आप तेज बुखार के अंदर जाते हैं तो कराची का कोई प्राइवेट अस्पताल आपको दाखिल नहीं करता है, और अगर दाखिल कर भी दे तो कहता है पहले आपका कोरोना का टेस्ट किया जाएगा। हम आपको एक मिसाल दे सकते हैं इसकी। पुलिस के एक शहीद इंस्पेक्टर है शफीक तनोली, उनके भाई को आज से 1 हफ्ता पहले हार्ट अटैक हुआ, उन्हें एक प्राइवेट अस्पताल में ले जाया गया। डॉक्टरों ने वहां उनका हार्ट का इलाज करने के बजाय उनका कोरोना का इलाज शुरू कर दिया। इस दौरान उनको दूसरा अटैक हो गया और वो अपनी जान से हाथ धो बैठे। जब उनकी बॉडी घर में गई तो उनकी बॉडी को देख के उनकी वालदा की भी डेथ हो गई, सोने पर सुहागा। ये उस मरी हुई औरत का भी जो है वो कोरोना टेस्ट किया गया। 4 दिन बाद जब वो दोनों दफन हो गए, उनका स्वयं हो गया, तो रिपोर्ट मिलती है दोनों को कोरोना नहीं था, लेकिन वो दोनों के दोनों शख्स अपनी जान से हाथ धो बैठे। एक घराना मां से भी महरूम हो गया और बेटे से भी महरूम हो गया। ओके, बहुत शुक्रिया इफ्तिखार। मेरे पास टाइम की कमी है, वरना ये ऐसा टॉपिक है और जो इंकिशाफात आप कर रहे हैं, जो हमें बता रहे हैं, वो बड़ा लर्जा खेज भी हैं और बड़े अलार्मिंग भी हैं। आप क्या कहती हो? बिल्कुल ऐसा ही है। और नादिया, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, मुझे भी कुछ ऐसी खबर सुनने को मिली थी कि पिछले दिनों कोई बच्चा था जिसका एक्सीडेंट हुआ, जिसे एडमिट किया गया हॉस्पिटल में, लेकिन उसके बाद उसको एक कोरोना केस बनाकर उसकी तदफीन में उसके रिलेटिव्स को भी आने नहीं दिया गया। बड़ा अजीब सी दुख की बात है कि इस सूरत हाल से भी लोग फायदा उठा रहे हैं। एग्जैक्टली। पंजाब की भी जरा खबर लेते हैं। जो पंजाब के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं फयाजुल हसन चौहान साहब, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम फयाजुल हसन चौहान साहब। जी वालेकुम सलाम। अच्छा फयाजुल हसन चौहान साहब, एक तरफ सिंध की जो कच्चा चट्टा था वो आपके सामने खुल रहा था, लेकिन दूसरी तरफ अगर मैं पंजाब की बात करूं, इत्तलात ये आ रही हैं कि जो पंजाब के एक्सपो सेंटर में या आप मुख्तलिफ जगहों पे जो आप लोगों ने क्वारंटीन सेंटर्स बनाए हुए हैं, वहां पे अप टू दी स्टैंडर्ड या अप टू दी मार्क फैसिलिटीज नहीं है, इंतजामात नाकिस हैं। लोगों ने वहां पर एहतजाज भी किया। क्या हालात है, क्या मसाइल थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि अल्लाह पाक के फजल करम से पंजाब के हर हस्पताल के अंदर और पंजाब के हर उस हाई डिपेंडेंसी यूनिट और आइसोलेशन सेंटर के जहाँ पे जो जो इक्विपमेंट चाहिए, जो जो पेरिफेरल चाहिए, जो जो आलात चाहिए, वो डे फर्स्ट से वहाँ पर मौजूद हैं। ये जो आपको एक्सपो सेंटर लाहौर के हवाले से आपने बात की कि लाहौर क्वारंटाइन सेंटर्स के अंदर जो है वो लोगों ने एहतजाज किया, बुनियादी तौर पे कल से पहले तक पॉलिसी ये थी कि जो लोग भी लाहौर एयरपोर्ट उतरते थे मुख्तलिफ सूबों के, स्पेशली KPK के या कश्मीर के, उनको यहाँ पे क्वारंटाइन किया जाता था 14 दिन के लिए। ये KPK के कोई 50-60 अफराद थे कि जिनको वहाँ पे क्वारंटाइन किया गया और वो इरिटेट
ड्रॉप हो गया। अच्छा, आई गेस उनके सिग्नल्स ड्रॉप हुए जिसकी वजह से राब्ता उनसे मुनक़ता हो गया। हमारी कोशिश होगी कि उनको टेलीफोन लाइन पर ही हम दोबारा से लें और उनसे डिटेल बात करें, क्योंकि मामला यहाँ पे सूबा सिंध के हवाले से कि मैं जिस बात कर रही थी ना एक्सपो सेंटर की, जिसका अभी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जवाब भी दे रहे थे, वो बेसिकली एक बड़ी वायरल हुई थी वीडियो और सोशल मीडिया पे भी बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी कि वहाँ पर जो एक्सपो सेंटर में जो लोग थे उन्होंने नाक़िस इंतजाम की वजह से कुछ एहतजाज किया। लेकिन उनका कहना ये है, जो अभी फयाजुल हसन चौहान साहब बता रहे थे, वो ये कह रहे थे कि ऐसा कुछ नहीं था। मसला यहाँ पर यह था कि वो दूसरे सूबों से आए हुए लोग थे, तो डेफिनेटली जब वो मुल्क से बाहर से आएंगे तो पहली फुर्सत, वैसे ही आप मुल्क से बाहर फंसे हुए होते हैं और जब आप पाकिस्तान आते हैं तो आपकी पहली प्रायोरिटी होती है कि आप लोगों को अपने घरों पे वापस जाना है। लेकिन ऐसे हालात में अगर 14 दिन मजीद आपको इंतजार करना पड़े तो समटाइम्स ये हो भी जाता है कि आप फ्रस्ट्रेटेड भी हो। लेकिन जो एक्चुअल सूरत हाल है वो क्या है, वो तो अगर फयाजुल हसन चौहान साहब से हमारा दोबारा राब्ता होगा तो फिर इस हवाले से हमें पता चलेगा। लेकिन फिर भी हमें इस वबा का जो है वो मजमूई तौर पर सामना करना है। ये सारी चीज़ें तो एक तरफ, लेकिन आपने अपने तौर पर जो है वो एहतियात का दामन नहीं छोड़ना और रमज़ान है तो कोशिश करें कि लॉकडाउन में नरमी जो हुकूमत की जानिब से अगर की भी जाती है तो आप लोग जो है अपने घरों में ठहरे रहें, ताकि वो लोग जो जिनको कोई ज़रूरत है या जिनके कोई छोटे मोटे कारोबार हैं वो घरों से बाहर निकल सकें और उनकी जो ज़रूरियात ज़िंदगी है वो पूरी हो सके। लेकिन हुकूमत जो है वो अपने तौर पर तो कई इक़दाम करेगी। लेकिन मसला यही है हुमा कि हुकूमत को लॉकडाउन में नरमी करनी ही करनी है। मैं अभी यहाँ पे पढ़ रही थी, बल्कि असद उमर साहब जो आज प्रेस टॉक कर रहे थे उन्होंने खुद ये बात बताई कि सबसे ज्यादा जो बेरोजगारी हुई है इस कोरोना वायरस की वजह से, इस वबा की वजह से, इस पैंडेमिक की वजह से वो पाकिस्तान में हुई है। जब इतनी बड़े पैमाने पे लोग बेरोजगार होंगे, इतने बड़े पैमाने पे पाकिस्तान की मईशत को नुकसान होगा, तो कहीं ना कहीं तो पैरेलल लेके चीजों को चलने की जरूरत होगी कि नुकसान भी, ऐसा नहीं है कि आप नुकसान को माइनस कर देंगे, लेकिन कोशिश ये होगी और किसी भी हुकूमतों की प्रायोरिटी यही हो सकती है, किसी भी विजनरी पॉलिटिशियन की या किसी भी विजनरी लीडर की, कि जी आपका नुकसान कम से कम हो। आप नुकसान खत्म नहीं कर सकते लेकिन उसमें मिनिमाइज जरूर कर सकते हैं। बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से बहुत रिलीफ दिया जा रहा है, हर जिम में रिलीफ दिया जा रहा है। जैसे कि सबसे पहले तो हम सबको मालूम है कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जो है उसको खोला गया है, उसमें मुराद दी गई हैं। उसके बाद जो है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी को जनरेट करने के लिए नादिया हमने देखा कि इंटरेस्ट रेट में काफ़ी हद तक कमी हुई है, जिसकी इकोनॉमिक ग्रोथ पर बहुत अच्छे और फिर स्मार्ट लॉकडाउन की बात हो रही है। 9 मई तक तो ये कंटिन्यू करेगा और उसके बाद फिर दोबारा से ये जो कमांड एंड कंट्रोल है, जो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी है, उनके इजलास होंगे और तमाम जो सूबों के वजीर आला हैं वो उसमें शरीक होंगे और उसके बाद दोबारा एक और फैसला अपनाया जाएगा कि आया कि 9 मई से मजीद कितना इसको एक्सटेंड करना है इस लॉकडाउन को और कितनी इसमें नरमी करनी है। क्योंकि सबसे जो बड़ा एक चैलेंज भी कह लीजिए या हुकूमत के आगे कहें कि एक ईद आ रही है और इस वक्त तमाम लोगों का जो मेजर कंसर्न है, जो कि क्वेश्चन होता है, वो सब के सब इस चीज़ से बड़ा कंसर्न है कि आया ईद के पहले लॉकडाउन में नरमी होगी या नहीं होगी। एक तरफ आम आवाम जिसको यकीनन ईद की शॉपिंग भी करनी होती है, बहुत सारी ईद की तैयारियां करनी होती है, मजहबी हमारा फरीजा है उसकी अंजाम दही के लिए, तो दूसरी तरफ हमारी ताजिर बरादरी जो अगेन वही वाली बात कि अगर ऐसा रहा तो फिर जो मईशत है उसको नाकाबिल तलाफी नुकसान, बिल्कुल मईशत को नाकाबिल तलाफी नुकसान हो सकता है। इसी तनाजुर में हमारे प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब ने भी बेशतर और बहुत दफ़ा ये कहा है कि 22 करोड़ आवाम को नादिया ज़ाहिरी तौर पर इतने अरसे के लिए लॉकडाउन नहीं किया जा सकता। ख़ास तौर पे हमें जब इकोनॉमिक इश्यूज़ का भी सामना है, हम डेवलपिंग कंट्री हैं, हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ इस कदर नहीं है, हमारे अच्छे राह पर गामजन होने चली थी इकोनॉमी हमारी, लेकिन फिर हमें इस जंग का सामना है। तो ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से बहुत अच्छा इक़दाम है कि उन्होंने लॉकडाउन किया, लेकिन उनके दूसरी जानिब ये भी कहना है कि ज़्यादा देर तक ये लॉकडाउन ठहर नहीं सकता क्योंकि हमने बहुत सारी और चीज़ों को भी पैरेलल लेकर चलना है। तो बात वहीं पर आ जाती है कि इनफरादी तौर पर आपने खुद हुकूमत का जो है वो साथ देना है, हुकूमत के साथ ताउन करना है। अच्छा हुआ अगेन क्योंकि जब चारों तरफ ये बात हो रही है कि जो बेसिकली हमारी ट्रांसमिशन भी है मेरा घर मेरी जन्नत, और इसकी थीम भी यही इसीलिए है कि आपको अपने घर में रहना है क्योंकि आपका घर आपकी जन्नत है और जितना आप अपने घर में रहेंगे आप सेफ रहेंगे। जब आज असद उमर साहब बात कर रहे थे और मीडिया टॉक कर रहे थे तो उन्होंने ये बात कही कि इसमें कोई शक नहीं है कि जो कोरोना की या कोविड-19 की जो पेशेंट्स हैं उनमें बड़ी तेज़ी से इजाफा भी हो रहा है। इसमें भी कोई शक नहीं है
ہے کہ اموات میں بھی اضافہ ہوا ہے. تو اور ضروری پھر یہی ہے کیونکہ اور پھر یہ کہ یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ اچانک ہو رہا ہے یا ان ایکسپیکٹڈلی یہ ریشو یہ جو ایوریج ہے یہ بڑھ رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا مورٹیلٹی ریٹ ہے یہ سب سے حوصلہ افزا چیز ہے. میں ہمیشہ سے ایک بات کہتی ہوں کہ ہم بڑا آسان ہوتے ہیں نا, ہم کہتے ہیں زیادہ نہیں کسی کی کوئی لوگ کسی کی ڈیتھ ہوئی ہے, صرف کم فگر ہے, لیکن آپ یہ سوچیں کہ جو ایک بھی ہوتا ہے اس کی جان اس کے گھر والوں کے لیے, اس کے خاندان کے لیے کتنی قیمتی ہوتی ہے. تو یہاں پر ہرگز ہم ان کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ چلو ٹھیک ہے کم از کم مورٹیلٹی ریٹ کم ہے, آل دو کہ ڈیفینیٹلی اگر ایک جان بھی گئی ہے تو وہ انتہائی قیمتی ہے اور اس کا دکھ بھی اتنا ہی ہے سب کو. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ چیز حوصلہ افزا ہے کہ جو امریکہ میں اور یورپ میں ہم نے حال دیکھا جس شدت سے اس وبا نے وہاں پر اٹیک کیا اور جتنا مورٹیلٹی ریٹ وہاں پر رہا اور جتنے 2 لاکھ سے زائد 20 لاکھ کے قریب وہاں پر لوگ جو ہے وہ اس کا شکار ہوئے. پوری دنیا میں اگر ہم بات کریں تو 2 سے 2.5 لاکھ اس میں اموات ہو چکی ہیں. پاکستان میں جو مورٹیلٹی ریٹ ابھی تک بتایا گیا ہے یا جو ابھی تک اس کو کاؤنٹ کیا جا رہا ہے وہ 2% ہے. یعنی اگر آپ نے آنے والے دنوں میں اس میں اضافہ ہو رہا ہے اور جو پیک بتائی جا رہی تھی وہ شروع سے آئی گیس 15 مئی جی کہ 15 مئی سے 20 مئی تک آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے. اس میں یہ جو گراف ہے یہ اوپر جائے گا اور اگر آپ احتیاط کریں گے تو پھر آنے والے دنوں میں جلد از جلد آپ اس لاک ڈاؤن سے بھی نجات پائیں گے اور اپنے جو روزمرہ کی جو آپ کی روٹین ہے جو ہمیشہ سے رہا ہے یا جو پینڈنگ آپ کی چیزیں ہیں وہ آپ دوبارہ سے کر سکتے ہیں. بالکل نادیہ, جان ہے تو جہان ہے, اور یہ وائرس کے بارے میں تو ہم پہلے دن سے آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ خود نہیں آئے گا آپ کے پاس جب تک کہ آپ باہر جا کر خود اس کو دعوت نہیں دیں گے. تو بہتر ہے کہ آپ گھروں میں ٹھہرے رہیں اور جو آپ کے جو فرنٹ لائن پر ڈاکٹرز ہیں یا پیرامیڈکس ہیں یا ہماری عسکری اور سول قیادت ہے ان سب کو مل کر جو ہے اس سے نمٹنے دیں تاکہ ہم جلد از جلد اس کو ختم کر سکیں اور ہمارے جو معمولات زندگی ہیں وہ دوبارہ سے بحال ہو سکیں. وینٹیلیٹرز کا کام بھی اب ہم نے دیکھا نادیہ کہ شروع ہونے جا رہا ہے پاکستان میں. ہمارے پاس وینٹیلیٹرز کی کمی تھی لیکن کرونا ٹیسٹنگ کی صلاحیت بھی ہے وہ بھی بڑھائی جا رہی ہے دن بدن, اور وینٹیلیٹرز بھی اب انشاءاللہ جون تک جو ہے وہ وینٹیلیٹرز بھی بننا شروع ہو جائیں گے. اچھا, اس میں بہت ساری چیزیں وہاں ایسی بھی ہیں کہ جو ہماری کیونکہ جب بھی کوئی ایسی چیز ہمارے سامنے آتی ہے مطلب جب حالات کی تبدیلی ہوتی ہے تو اس میں بہت سارے بیہیویئرز بھی ہمارے چینج ہوتے ہیں اور ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم اس کو ٹھیک ہے کہ ایک مجبوراً ہی صحیح آپ لاک ڈاؤن ہے لیکن یہ ایک اپرچونٹی بھی ہو سکتی ہے اپنے آپ کو ایویلیویٹ کرنے کی, اپنی اکاؤنٹیبلٹی کرنے کی, اپنے آپ کو شاید سدھارنے کی بھی. اور اس سے اچھا جو مہینہ جو کہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے اس سے اچھا موقع ہمیں شاید ہی زندگی میں کبھی ملتا ہو کہ ہم رمضان المبارک میں جتنا بیٹھ کے اپنے آپ کو جج کر سکتے ہیں یا اپنے آپ کو ایویلیویٹ کر سکتے ہیں. اسلامک اسکالر ہیں ڈاکٹر سمیہ راحیل قاضی صاحبہ, وہ ہمارے ساتھ ذرا ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں, ان سے بھی ہم بات کریں گے بلکہ ویڈیو لنک پر ہیں. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ. الحمدللہ ڈاکٹر صاحبہ بالکل خیریت سے ہیں اور آپ کے بیان بھی ہم سنتے رہتے ہیں سوشل بیہیویئر کے حوالے سے. مجھے بتائیں کہ اس وقت پاکستانی قوم کے لیے, اسپیشلی میں پاکستانی قوم کو ایڈریس کر رہی ہوں, ان کے لیے کتنا اچھا موقع ہے کہ سوشل بیہیویئرز کو یا اپنے آپ کو ایویلیویٹ کریں, کتنی اچھی اپرچونٹی ہے. مجبوراً ہی صحیح ہم لاک ڈاؤن ہیں لیکن اس وقت کو کس طرح سے بہتر طریقے سے یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے آپ کی نظر میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہتے ہیں نا کہ مہلت جو ہے وقت کی یہ وقت زندگی ہے اور امام شافعی کہتے ہیں وقت تمہیں کاٹ لے گا. تو اس لیے ہمارے پاس ایک اللہ تعالیٰ نے ایک موقع دی ہے, ہر تھریڈ کے اندر ایک اپرچونٹی, جیسے بھی آپ نے کہا. تو ایک علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ہو اگر خود نہ گرو خود گرو خود گیر خودی, یہ بھی ممکن ہے کہ تو موت سے بھی مر نہ سکے. تو ہمارے لیے بھی ایک بہت اچھی اپرچونٹی ہے اور خاص طور پر یہ رمضان کا مہینہ جو رمضان کے مہینے میں قرآن کریم نازل ہوا کہ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, یہ بڑی قدر والی رات میں نازل ہوا. اور یہ جو قدر والی رات تھی یہ بھی ایک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کو غار حرا میں لاک ڈاؤن کیا تھا. اور کہتے ہیں نا ہر لاک ڈاؤن کے بعد ان مع العسر یسرا, ایک تنگی بھی ہے, ایک تنگی کے ساتھ اللہ نے آسانی بھی رکھی ہوئی ہے. تو خاص طور پر
جو اس طرح کے لوگ ہیں کہ جو اکاؤنٹیبلٹی پر یقین نہیں رکھتے، جو اللہ پر یقین نہیں رکھتے، جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے، ان کے لیے تو یہ ایک مصیبت بن سکتی ہے. لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق ہر جو وقت ہے اس میں ہم اپنا احتساب کریں، ہم اس میں اپنا یعنی یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ مہلت عمل دی ہے، میں اس میں کتنا اچھا کام کر کے تو اپنے رب کو راضی کر سکتا ہوں. اللہ تعالیٰ یہ سورہ ملک میں فرماتا بھی ہے کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ میں نے زندگی اور موت کو اس لیے ایجاد کیا تاکہ تم میں سے سب کا ایک امتحان لوں کہ تم میں سے کون اچھے عمل کرنے والا ہے. تو امتحان گاہ ہے، یہ ایگزامینیشن ہال ہے، ایک آفت آئی ہوئی ہے، ایک مصیبت آئی ہوئی ہے، نارمل نہیں ہے. لیکن ہم اس نارمل میں بیسٹ اس کا پارٹ جو ہے وہ یہ کہ ایک تو اپنی جو چھپی ہوئی صلاحیتیں وہ کریں، اور بحیثیت ایک عورت کے میں سمجھتی ہوں کہ فیملی کے استحکام کے لیے، خاندان کے ادارے کے استحکام کے لیے ہمارے پاس بڑا اچھا موقع ہے. ہم اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے میکے کے ساتھ، اپنی سسرال کے ساتھ، اپنے جو اپنے آپ ہم بہت اچھے ٹائم گزار سکتے ہیں. ہم اچھا بچوں کی ڈاکٹر صاحبہ، ایکٹیویٹیز آپ کی کر بات سکتے درست ہیں ہے، آپ اپنے کی بات شوہر درست کے ہے. ساتھ. ہم لوگ یعنی یہ نہیں ہے کہ جی سارے دن ظاہر ہمارے پاس آپس کے ایک دوسرے کے لیے بھی موقع نہیں ہوتا، تو یہ بالکل ہمارے صحیح لیے بات ایک ہے. اچھا موقع ہے کہ ہم اس فیملی کو ٹائم دے ٹائم کو سکیں، کوالٹی یوٹیلائز ٹائم کریں اور اچھے طریقے سے کریں، ان کے ساتھ گزار سکے. ایک اور چیز جو سوشل بیہیویئرز کی جب میں بات کری ہوں، ابھی بھی جب ہر موقع پہ کہا جا رہا ہے کہ سوشل ڈسٹنسنگ کو آپ امپلیمنٹ کریں، آپ اس سے تمام ایس او پیز کو فالو کریں، آپ پبلک پلیسز پر نہ جائیں، آپ لوگوں سے ہاتھ نہ ملائیں. بہت میں نے یہ دیکھا ہے، ارے جی کچھ نہیں ہے، جو ہونا ہوگا ہو جائے گا، جو قسمت میں لکھا ہوگا ہو جائے گا، کچھ نہیں ہوتا، ہاتھ بھی ملا لیں، گلے بھی مل لیں، بالکل کلوز ہو کے جڑ کے نماز بھی پڑھ لیں، بازاروں میں بھی چلے جائیں. تو اس کے لیے کیا احکامات ہیں کہ جو ہونا ہوگا تقدیر کے فیصلے اٹل ہیں، یا آپ کی احتیاط سے وہ آپ کی جو پریشانی، عذاب، مشکل وہ ٹل سکتی ہے؟ دیکھیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے پوچھا کہ میں اونٹ کو باندھ کر پھر توکل کروں یا اونٹ کو کھلا چھوڑ دوں کہ بس جو مرضی ہوگی تقدیر کے حوالے کر دوں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا کہ اونٹ کا گھٹنا باندھو، یعنی پہلے اسے لاک کرو اور پھر توکل کرو اللہ تعالیٰ کے اوپر، یعنی اپنی تدبیر تم نے پوری کرنی ہے. تو میں آپ کو اپنی ذاتی مثال دیتی ہوں، میں نے اپنی زندگی
आज हमारे मुल्क को कोरोना वायरस की शक्ल में एक गैर मामूली चैलेंज का सामना है। इस कौमी मसले से लड़ने के लिए शौकत खानम हस्पताल ने भी खातिर ख्वाह इक़दाम किए हैं, जिनमें सेहत की खिदमात फराहम करने वाले अफराद और इदारों की ट्रेनिंग, कोरोना वायरस का मुफ्त टेस्ट और इंतहाई निगहदाश्त के मरीजों को खुसूसी तिब्बी सहूलियात फराहम करना है। अपनी ज़कात शौकत खानम हस्पताल को दें ताकि हम कीमती जानें बचा सकें। डोनेट ऑनलाइन या घर बैठे ज़कात व अतिया देने के लिए अभी कॉल करें। जरूरी है कि हम ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब एक चीज और पेशेंट्स के साथ इस वक्त को गुजारें। बेशक डॉक्टर साहब एक चीज़ और, क्योंकि रमज़ान मुबारक है, ऐसे में हम देखते हैं कि लोग अपने ज़कात भी निकालते हैं पूरे साल की, वैसे भी अतियात देते हैं, खैरात देते हैं, सदका भी होता है। उसके साथ साथ चूँकि एक तो रमज़ान मुबारक और दूसरा ये कि इस वक्त जो हालात हैं, जाहिर सी बात है मजदूर तबका, गरीब तबका घरों पे बैठा हुआ है, उनको काम काज नहीं है, उसके लिए फिर आने वाला दिन या ईद का, चाहे वो लॉकडाउन में ही हो या जिस तरह से भी हो, लेकिन बहरहाल उसकी बच्चों की हद तक थोड़ा बहुत एक तैयारी, तो क्या इससे ज़रूरी है, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं कि मैक्सिमम चैरिटी हो सके, मैक्सिमम आप ज़कात निकाल सकें, खैरात दे सकें, एहतियात दे सकें, उसके लिए क्या आप ज़रूरी मैसेज या उसको आप रिलेट करेंगी इस्लाम से? नादिया, मैं अल्लाह का बड़ा एहसान है कि मैं इस मुल्क के सबसे बड़े खैराती जो इदारा है अल खिदमत फाउंडेशन, उसकी एक वर्कर हूँ, इसकी एक कारकुन हूँ, और हम लोग सबसे ज्यादा जो पिस रहा है इस वक्त वो सफेद पोश तबका है, जो किसी से मांग भी नहीं सकता, जो बहुत गरीब लोग हैं और मजदूर कार तबका। मैं समझती हूँ कि हमारा मुल्क बहुत ही मुखय्यर मुल्क है, तो वो जो मांग के खा सकते हैं उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनको लोग जी बिल्कुल उनको ढूंढा जाए, उनकी मदद की जाए। सफेद तबका जो कि वो किसी से मांग भी नहीं सकता, इसलिए जो इर्द गिर्द की आबादी है, आप अपने इर्द गिर्द की आबादी कि उसमें सफेद पोश तबका जो है वो कौन है और उसको सॉर्ट आउट करें और शामिल करें, और ना किसी का कर्ज नहीं रखता। बहुत अच्छा मैसेज डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें पाकिस्तान टेलीविजन की इस ट्रांसमिशन में ज्वाइन करने का। और हकीकतन यही है कि इस वक्त जितना मुमकिन है मदद कीजिए, और दूसरी बात ये कि अपने आस पास, अपने रिश्तेदारों में, अपने जानने वालों में, डायरेक्टली ना सही इनडायरेक्टली सही, ऐसे लोगों का पता लगाइए जो सफ़ेद पोश हैं, जो हाथ नहीं फैलाते और बाहर निकल के किसी से मांग भी नहीं सकते। जी बिल्कुल, और इसके अलावा जो है वो एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। ट्रांसमिसिबिलिटी जो है इस वायरस की वो बहुत ज़्यादा है, यानी पर्सन टू पर्सन, तो बेहतर है कि आप 6 फुट की दूरी रखिए। और डॉक्टर्स और आपके जो हुकूमत की जानिब से आपको तजावीज़ दी जाती हैं या इक़दामात किए जाते हैं, उनका भरपूर साथ दीजिए। इसी नोट पर इख्तिताम करेंगे। नादिया मिर्ज़ा और हुमा मलिक को दीजिए इजाज़त। ट्रांसमिशन का सिलसिला अभी जारी है, अभी पढ़ेंगे 9 बजे के खबरनामे के लिए हमारे साथ रहिएगा।